के फैसले के बाद नवाज शरीफ बढ़ गया है। हाँ जी, सादा लफ्जों में जो आप इस्तेमाल करना चाहते थे, उसको जब खबर मिली होगी ना कि आपकी नाअहली जो है उसके ऊपर आप अपील नहीं कर सकते, तो उसके बाद जो उसके प्लेटलेट्स हैं वो एक दफा दोबारा गिरे होंगे, और वो सिर्फ अब शो करवा रहे हैं कि हम इस फैसले से बड़ा खुश हैं। जो फायदा लेना चाहते थे इस तरमीम से कि उनकी जो नाअहली है वो खत्म हो जाएगी जहांगीर तरीन की या नवाज शरीफ की, तो ये जो है पूरी कौम के लिए खुशखबरी है कि उनकी नाअहली जो है वो बरकरार रहेगी। और 62(1)(f) के तहत सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली जो है वो उस आइन की तशरीह करते हुए ताहयात नाअहली का जो है हुक्म दिया हुआ है, तो लिहाजा उससे तरमीम जो की गई थी वो दूसरी तरफ ये है कि इमरान खान साहब उस फैसले से फायदा उठाते हुए अपनी नाअहली खत्म करा सकते हैं। देखिए, इमरान खान साहब के ऊपर कोई ऐसा केस नहीं है जिसमें इमरान खान साहब को नाअहल किया जाए। जो इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन किया था उसको बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कन्विक्शन वाले मामले के साथ हमने टेकअप करने के लिए सदा की है, और वो इंशाअल्लाह जो ही मामला यहाँ पर फिक्स होगा और उनकी नाअहली जो है वो खत्म हो जाएगी। दूसरे नंबर पर जितने केसेस इमरान खान साहब के हैं तमाम में, एक तो जो ज्यादातर केसेस हैं उनमें बेल कंफर्म हो चुकी हैं, और बाकी जो केसेस पेंडिंग हैं उनमें खान साहब के ऊपर कोई ऐसा एलिगेशन साबित होता हुआ नजर नहीं आएगा आपको, क्योंकि कोई ऐसा जुर्म है ही नहीं, चाहे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हो, चाहे अलकादा ट्रस्ट हो, क्योंकि कोई पैसे या कोई इंटरेस्ट, कोई भी ऐसी चीज जो है वो कोई भी शवाहिद नहीं जोड़ते कि जिससे इमरान खान साहब को इन तमाम जो है वो चीजों से फायदा हुआ। अच्छा, नहीं तो जोधा साहब, गुज़श्ता रोज गौहर अली खान साहब गुफ्तगू कर रहे थे हमसे, और वो कह रहे थे कि इसी माह खान साहब बाहर आ जाएंगे। बहुत कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे थे, और उन्होंने कहा कि खबर भी है, प्रेडिक्शन भी है, पेशेंट गोई भी है, सब कुछ है, खान साहब बाहर आ जाएंगे। आपके पास इस हवाले से कंफर्मेशन है? देखिए, मैं बड़ा इसके ऊपर गौर साहब ने बिल्कुल ठीक फरमाया था। उसकी रीजन ये है कि क्योंकि ये केसेस पॉलिटिकल है, लीगल अगर देखा जाए एक मिनट के लिए भी अगर अदालत ये बैठ जाए लेकर सारी चीजों को और सारे केसेस को, तो अगले घंटे में इमरान खान साहब बाहर हो, क्योंकि कोई केस ऐसा है नहीं जिसमें इमरान खान साहब को जो है वो कैद रखा जाए, उनको जो है जेल के अंदर रखा जाए। ये सारे केसेस जो हैं वो झूठे हैं, बोगस हैं। बाहर से धमकी मिलती है, बजाय ये कि हम जो है उनको जवाब देते। हमने अपने वजीर आजम को इस धमकी के ऊपर गिरा दिया, और उसके साथ साथ उसे जेल में डालकर FIR अमेरिका को पेश कर दी कि ये लें जी, आपका जो नेशनल हीरो था उसको हमने अंदर डाल दिया। लेकिन बहुत शुक्रिया आपका जी, सब दोस्तों का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेसिकली हमने जो दरख्वास्तें दी थी, दो अहम दरख्वास्तें हैं, जिनमें एक तो लास्ट हियरिंग के ऊपर ट्रायल कोर्ट में जब समाअत हुई, तो समाअत के दौरान इमरान खान साहब ने जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कॉपीज़ के हवाले से वो तारीख फिक्स की गई थी, उसके ऊपर इमरान खान साहब ने लेने से इनकार किया। उसकी रीज़न ये थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक तो हमारी जो दरख्वास्तें थीं उसके ऊपर फैसला पेंडिंग है, और ये हमने सदा की कि वहाँ पर ओपन ट्रायल और जो जेल के अंदर अदालत ट्रांसफ़र की गई है, और इस अदालत को इख्तियार नहीं है इस हवाले से दरखास्तों के ऊपर फैसला महफूज है। तो जब तक वो फैसला ना आ जाए तब तक इस ट्रायल को आगे ना चलाया जाए। और दूसरे नंबर पर हमने ये भी इस्तदा की कि वहाँ पर जमानत की दरख्वास्त के ऊपर भी समाअत है आज, तो लिहाजा ट्रायल के अंदर इतनी क्या उजलत है, क्या इतनी जल्दी है। इससे पहले भी बताया गया कि तोशाखाना केस के अंदर इसी तरह हाई कोर्ट में हमारी दरखास्तें पेंडिंग थी, और इसी तरह से उजलत और जल्दी से हुमायूं दिलावर साहब ने वो फैसला दिया था और इमरान खान साहब को सजा दी थी। और ये बात इमरान खान साहब ने भी की कि हुमायूं दिलावर साहब ने जिस तरह से जो है वो फैसला दिया वो आप सबके सामने है, तो वो दोबारा रिपीट ना किया जाए। लेकिन अदालत ने हुक्म दिया कि कॉपियां जो हैं वो तकसीम की जाएं। हमने जब इनकार किया, उन्होंने ऑर्डर के अंदर लिख दिया कि उन्होंने इनकार किया। बाद में हम जब ऑर्डर देखते हैं तो उसके अंदर लिखते हैं कि कॉपियां जो हैं वो तकसीम जो है वो हमने कर दी हैं। तो लिहाजा बात यह है कि जब हम इनकार कर चुके हैं तो ऑर्डर ऐसा क्यों किया जा रहा है। आज अदालत को हमने बताया कि 17 तारीख को ये फर्द जुर्म लगाने के लिए तारीख रख दी गई है, तो लिहाजा अदालत से इस्तदा है कि उससे पहले ये तारीख जो है मुकर्रर की जाए, क्योंकि अदालत ने आज दलाइल सुने हैं और हमारी जो दरख्वास्त थी ट्रायल को रोकने के हवाले से उसके ऊपर ये कहा है कि इसको मेन केस के साथ हम फिक्स कर देते हैं। तो मेन केस हमने यही इस्तदा की है कि 17 से पहले सुना जाए,
تاکہ اس کے اوپر جو ہے وہ جو ٹرائل کو روکنے کے حوالے سے ہماری درخواست ہے اس کے اوپر کارروائی ہو سکے اور ٹرائل رک سکے، نمبر 1۔ دوسرے نمبر پر آج ایک اور درخواست جو تھوڑی دیر تک ابھی سماعت ہوگی، اس میں جو ہے وہ ہم نے باقاعدہ طور پر جو فرد جرم لگانے کے حوالے سے جو ہے وہ درخواست جو دی ہے کہ فرد جرم جو ہے اس کو روکا جائے، اور تیسرے نمبر پر جو ہے وہ آج ضمانت کے اوپر سماعت ہے جو 2 بجے ہوگی۔ لاسٹ ڈیٹ کے اوپر بھی آپ نے دیکھا کہ ہماری طرف سے آرگومنٹس مکمل ہو گئے، اور تقریباً یوں سمجھ لیں کہ 5-10 منٹ یا 15 منٹ اگر اور ہمیں دیے جاتے تو آرگومنٹس جو ہے کمپلیٹ کر کے آج کے لیے دن اگر رکھنا بھی تھا تو رکھا جا سکتا تھا، لیکن اتنا بھی ٹائم نہیں دیا گیا کہ ہمارے دلائل جو ہیں جو تھوڑے بہت رہ گئے ہیں وہ بھی مکمل کیے جائیں۔ لیکن دوسری طرف یہ دیکھا جائے کہ ٹرائل کورٹ ہو یا کوئی بھی ایسا عدالت نے فیصلہ عمران خان صاحب کے خلاف کرنا ہو تو عدالتیں 4 بجوں کے بعد بھی چلتی رہتی ہیں، پروسیڈنگز جاری رہتی ہے، لیکن اس میں ہم نے بڑا دیکھا کہ جو ہے عدالت پہلے تو لیٹ لگتی ہے، 2 بجے کا ٹائم تھا، اور اس کے بعد جب سماعت شروع ہوتی ہے تو ایسے سوال کیے جاتے ہیں جس میں جو ہے عدالت کے اندر جو ہے وہ بتاتے ٹائم جو ہے لگ جاتا ہے، اور اچانک سے چیف صاحب کہتے ہیں کہ 4 ہو گئے ہیں۔ تو ہم یہ استدعا کریں گے کہ آج ایک تو دوسری طرف سے بھی دلائل جو ہیں وہ سنے جائیں، مکمل کیے جائیں، اور عمران خان صاحب کی ضمانت کی درخواست کے اوپر فیصلہ دیا جائے، کیونکہ یہ ارجنٹ نوعیت کا معاملہ ہوتا ہے۔ ضمانت کے اوپر فیصلہ دینا سب سے اہم جو ہے وہ کام ہوتا ہے، اور ضمانت جو ہے سننی چاہیے ہمیشہ۔ جو ضمانت والا معاملہ ہے وہ پہلے ہوتا ہے، اور یہ آپ دیکھ لیں کہ ٹرائل جو ہے وہ کس طرح سے تیزی سے عجلت سے چلایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ہماری کویشمنٹ کی درخواست پینڈنگ ہے، اس کے اوپر بھی کوئی کارروائی نہیں ہو رہی، اور آج اس حوالے سے ہماری تیسرے نمبر پر آج عمران خان صاحب سے لیگل ٹیم کی ملاقات ہوگی اڈیالہ جیل میں 2 بجے، اور چوتھی چیز یہ ہے کہ مختلف جو درخواستیں ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہیں وہ اور سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے۔ سپریم کورٹ کے اندر باقاعدہ طور پر ہم یہ استدعا کریں، درخواست بھی دی ہے کہ سویلین کا ملٹری ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ پشاور کے اندر جو ہے باقاعدہ طور پر 6 لوگوں کا ٹرائل شروع ہو گیا ہے، آج وہاں پر سماعت ہے، اور ہم یہ استدعا کرتے ہیں کہ اٹارنی جنرل صاحب نے باقاعدہ طور پر یقین دہائی کروائی تھی عدالت کو کہ جب ٹرائل شروع کیا جائے گا تو عدالت کو ضرور بتایا جائے گا، تو لہٰذا اس کے اوپر جو ہے کارروائی شروع ہو چکی ہے۔ چیف صاحب نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کے حوالے سے فیصلہ دے دیا، اب چیف صاحب کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہو رہی ہے، مزید سختی سے عائد ہو رہی ہے، وہ کس طرح سے کہ فنڈامنٹل رائٹس کی جس طرح سے وائلیشن ہو رہی ہے پورے پاکستان میں، اس پر جو ہے وہ نوٹس لیا جائے اور فوراً فکس کر کے اس کے اوپر فیصلہ دیا جائے، اور جو سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا اس کو جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے احکامات جاری کیے جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ 90 ڈیز کے اندر الیکشن والی جو تاریخ جو ہے وہ اناؤنس کرنی ہے، اس کے حوالے سے درخواست ہماری پینڈنگ ہے، تو اس کے اوپر لازمی جو ہے وہ فیصلہ دینا چاہیے، تبھی انصاف کے تمام تقاضے پورے ہوں گے۔ جی